वाक़अतन ही ये बड़ी सादतमंदी की बात है कि आज इस मस्जिद में तकमील कुरान की महफ़िल सजी है और हमारे पास मेरे उस्ताद मोहतरम शेख तशरीफ़ लाए। और मैं थोड़ी सी वजाहत करता जाऊँ जो कारी साहब बयान कर रहे थे कि बाबाए फैसलाबाद या बाबाए पाकिस्तान, इसके पीछे राज क्या है। वो राज ये है कि उस्तादुल कुर्रा वल मुजव्विदीन फ़ज़ीलतुल शेख कारी इदरीस अल आसिम साहब रहमहुल्लाह जो पिछले फरवरी में उनकी वफ़ात हुई है, दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको साहिब कुरान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ अता फरमाए। और उन्होंने उस्ताद जी को ये लक़ब अता किया था। इस लक़ब के पीछे मतलब ये है, बाबाए फैसलाबाद से मुराद ये है कि इनको एक अरसा हो गया है कि कुरान पाक की खिदमत कर रहे हैं। बाबाए फैसलाबाद का मतलब ये है कि एक इनको अरसा हो गया है कि जब ये जवानी की उस्ताद मोहतरम की उम्र जो जवानी की उम्र थी तब से इन्होंने तकरीबन सन 88 से ये काम कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अब तक की जारी व सारी है। और आगे इनके अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारों की तादाद में तलामीज़ा शागिर्द जो पूरे मुल्क में बल्कि पूरी दुनिया में जा चुके हैं और कुरान की खिदमत कर रहे हैं। तो मैं हाँ जी माशाअल्लाह थोड़ी सी तिलावत सुना दूँ। थोड़ी सी मैं तिलावत सुनाऊंगा, उसके बाद नात रसूल मकबूल पेश करके इंशाल्लाह जल्दी मैं आपके और हमारे शेख जो हमारे मुकर्रर हैं उनके दरमियान आपके दरमियान में हाल नहीं होगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल मुत्तक़ीन फ़ी जन्नातिन फ़ी मक़अद सिद्क़िन इंद मलीकिन मुक़तदिर। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमानु अल्लमल क़ुरआन ख़लक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अर्रहमानु अल्लमल क़ुरआन ख़लक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अश-शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन नज्मु वश-शजरु यस्जुदान वस्समाअ रफ़अहा ववضعल मीज़ान अल्ला ततग़ौ फ़िल मीज़ान। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब्बिह
اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى صدق الله العظيم. سب سے پہلے حمد باری تعالیٰ کے اشعار پیش کروں گا، اس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر کے اجازت چاہوں گا. سارے جہانا نو پالے تو کلا وا میرے اللہ وا میرے مولا. سارے جہانا نو پالے تو کلا وا میرے اللہ وا میرے مولا. جس جس دا ایمان ہے کہ سارے انو پالن والا، کھلانے والا، پلانے والا، چلانے والا، زندہ رکھنے والا تے مردہ بنانے والا، دنہ دے اندر کام کاج دین والا تے راتاں نو سکون دین والا اکو اللہ ہے. وہ سجاد بلند کر کہہ دے سبحان اللہ. سارے جہانا نو پالے تو کلا وا میرے اللہ وا میرے مولا. مخلوق تیری ہے تیرے تیرازی ہر روز کھاوے پیروزی و تعظیم. مخلوق تیری تیرے تیرازی ہر روز کھاوے پیروزی و تعظیم. مجاگا وکھاون توڑی پراڑی کھرا چٹا دودھ جہانو واللہ. سارے جہانا نو پالے تو کلا وا میرے اللہ وا میرے مولا. سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے. سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے. وہ امام صف انبیاء ہے، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے. سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے. وہ امام صف انبیاء ہے، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے. کوئی پوچھے تو کیسے بتاؤں، ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے. کوئی پوچھے تو کیسے بتاؤں، ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے. ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، تڑپ جائے تو سبحان اللہ کہنی جے. ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے،
صرف اللہ ہی ان سے بڑا ہے۔ سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، لیکن آقا کا منصب جدا ہے، وہ امام صف انبیاء ہے۔ ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے۔